جی हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा. उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे. दोस्तों, इस वक्त अमेरिका के अंदर जारी बात है इलेक्शंस हो रहे हैं, लेकिन इलेक्शंस होने को हैं, लेकिन इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट ये हुई है कि डोनाल्ड ट्रंप जो हैं उन्होंने कल एक इंटरव्यू दिया और उसमें उन्होंने जो कैमला हैरिस हैं उनकी रेशियल आइडेंटिटी पे क्वेश्चन उठा दिया. और जो जर्नलिस्ट जिसने सवाल पूछा वो भी शी वाज अ ब्लैक जर्नलिस्ट. और जिसे वो कहते हैं ना कि उसने कहा कि मुझे तो नहीं पता था कि ये जो है ये उसने कहा मुझे तो था ये एशियन अमेरिकन हेरिटेज की है, लेकिन मुझे तो अभी पता चला कि शी इज ब्लैक. मतलब इस चीज का बड़ा शोर मचा. और उसने कहा कि मैं उसको बहुत पुराना जानता हूँ, लेकिन मुझे पता नहीं था कि वो इंडियन है और वो ब्लैक है, क्या वो काली है या वो इंडियन है. मतलब इस चीज का कोई तुक नहीं बनता. कोई इंडियन हो, कोई ब्लैक हो, इस चीज का क्या तुक बनता है. मतलब दिस इज नथिंग टू डू विद विद समवन पर्टिकुलरली इन द अमेरिका. बल्कि मैं अभी व्हाइट हाउस की वो जो स्पोक्स पर्सन है वो खातून, में उनका स्टेटमेंट देख रहा था, तो उन्होंने कहा कि पर्टिकुलरली अगर ये साबिक सदर ये कह रहे थे तो कितनी शर्मिंदगी की बात है. अब क्वेश्चन ये है कि क्या इंडियन अमेरिकन जो हैं दे आर नॉट वोटिंग फॉर द ट्रम्प. दैट्स अ क्वेश्चन, वन थिंग. या ट्रम्प को ये महसूस हुआ कि पिछली दफा तो मोदी का मैंने कार्ड खेल लिया था, इस दफा मोदी का कार्ड मैं नहीं खेल पाऊंगा क्योंकि कैमला हैरिस को इंडियन रीजन एंड ब्लैक होने का एडवांटेज मिल सकता है. शी इज अ लेडी ऑफ कलर. शी इज ए लेडी ऑफ कलर, एंड बीइंग अ लेडी ऑफ कलर उसको ये एडवांटेज जरूर मिल सकता है. समझ रहे हैं आप बात को. सो ये चीज जो है दैट टेल्स अस अ स्टोरी. द स्टोरी इज के अमेरिका के अंदर ये जो डिबेट है ये अब थोड़ी तूल पकड़ती जा रही है. और डोनाल्ड ट्रंप के बारे में ये जो बात की है कि उसने ये रेशियल आइडेंटिटी पे क्वेश्चन मार्क करना, कोई काला है, कोई एशियन है, कोई दूसरा वो है, दैट इज नॉट समथिंग विच इज ऑफ हिज स्टेटस. ये उसके स्टेटस का नहीं है. ये उसके बिल्कुल स्टेटस का नहीं है. मतलब मुझे ऑब्वियसली ये देख के बड़ी शर्मिंदगी हुई, अफसोस हुआ कि ट्रम्प साहब ये क्यों कहेंगे कि वो इसी ब्लैक और इसी इंडियन. लगता है कि इंडियन जो वोटर्स हैं वो ट्रम्प को वोट नहीं देंगे. उसकी वजह क्या है? देखिए, जो ट्रम्प है ना, ट्रम्प सीधा सीधा कह रहा है. अगर आप रामास्वामी को सुने, अब रामास्वामी ठीक है, उसके फादर ग्रेट जो हैं या उसके जो बड़े हैं वो आए अमेरिका, वो उसके बारे में कहा जाता है कि इज एन इंडियन ओरिजिन का है, लेकिन वो कहता है कि मैं इलीगल लोगों को सपोर्ट नहीं करूंगा. तो बहुत सारे जो इंडियन बैठे हुए हैं अमेरिका के अंदर दे आर आल्सो इलीगल. बहुत सारे पाकिस्तानी, बंगाली, समहाउ दे मैनेज टू बी देयर बट दे डोंट वांट टू लीव द कंट्री. सो जब जब ये लोग, दोज हु आर पीपल ऑफ कलर, जब ये लोगों को निकालने की बात करते हैं तो देन क्वेश्चन तो उभरता है कि ये क्यों हो रहा है. क्वेश्चन तो उभरता है कि ये क्यों हो रहा है. लगता है कि जो इंडियन अमेरिकन हैं, जो मेरे ख्याल आई थिंक 4-5 मिलियन की तादाद में है, लेकिन नॉट ऑल ऑफ देम आर द वोटर्स. नॉट ऑल ऑफ देम ऑफ द वोटर्स, उनके सब में से सारे वोटर्स तो नहीं है, लेकिन बहुत बड़ी तादाद वोटर्स की है. तो उसमें क्या होगा कि फिर उन इंडियन अमेरिकन की आगे से जिसे आप कह लें कि फ्रेंडशिप्स हैं, दोस्तियां हैं, तो वो अपनी मर्ज, वो इंडियंस जो हैं वो अमेरिकी इलेक्शन को इस दफ़ा असरअंदाज कर सकते हैं. दैट इज़ वाई ही ब्लॉक ब्लैक एंड इंडियन. ये इंडियन एंड ब्लैक जो है इसका अब उसको इस चीज़ को ट्रम्प को दुख लगा है कि वो ब्लैक भी है और वो इंडियन भी है. मतलब कि इसको खातून होने का भी वोट मिलेगा, इसको ब्लैक होने का भी वोट मिलेगा, इसे पर्सन ऑफ कलर यानी कि इंडियन ओरिजिन या और उसकी इंडियन ओरिजिन का भी वोट मिलेगा, इसको हिस्पैनिक वोट भी मिल सकता है, इसको बाकी वोट भी मिल सकता है, एशियन वोट भी मिल सकता है कि शी इज एशियन. और मुझे फिर क्या करने का. दैट इज व्हाई ट्रम्प बिलीव्स कि मुझे थोड़ी सी हार्ड लाइन लेनी पड़ेगी और मुझे थोड़ा सा ऐसा माहौल बनाना पड़ेगा. और वो जिसे वो कहते हैं ना कि इस चीज ने थोड़ा सा ट्रम्प को परेशान किया है, बैकफुट पे गया है. अब कैमला हैरिस रोज कहती है कि ट्रम्प, अगर तुमने कुछ कहना है तो मेरे मेरे फेस पे आ गए. से समथिंग, इफ यू हैव टू से समथिंग, से ऑन माय फेस. अब वो एक वक्त था कि ट्रम्प बाइडेन को कहता था
کہ میرے ساتھ کمپین کرو، بائیڈن بھاگتا تھا. آج کیملا ہیرس ٹرمپ کو کہتی ہے میرے سے کمپین کرو، وہ بھاگتا ہے. ٹھیک ہے نا جی. سو یہ چیز جو ہے دیٹ ٹیلز اس اے اسٹوری کہ جی کہ جو کیملا ہیرس ہے شی از فیو پوائنٹس اہیڈ فرام ٹرمپ. جو اس وقت ریپبلکن فاکس نیوز کی بھی جو آئی ہے، جو رپورٹ آئی ہے، اینڈ دیکھیں کیملا ہیرس کے چانسز زیادہ اس لیے نظر آ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے 2020 سے 24 وہ جو ہے وہ رہی ہے، وائس پریزیڈنٹ رہی ہے. اب اس کی پریزیڈینشیل کینڈیڈیٹ کہ وہ اس کا اسٹائل وہ بڑھ گیا. ٹھیک ہے نا. اور اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اب سننے میں آیا کہ اس نے 2017 میں بھی کوشش کی تھی کچھ لڑنے کی، لیکن وہ نہیں. لیکن بٹ شی واز اے سینیٹر بھی رہی ہے 2017 سے 2021 کے دوران. کوشچن یہ آتا ہے کہ ٹرمپ کو کیوں استعمال کرنا پڑا یہ کارڈ. اٹ مینس کہ ٹرمپ جو ہے، جو وائٹ سپرمسٹ ہیں، وہ ان کی سپورٹ چاہتا ہے. وائٹ سپرمسٹ کی ٹرمپ سپورٹ چاہتا ہے. ٹرمپ کو یہ چاہیے کہ مجھے جیسے تیسے جو ہے یہ سپورٹ ملنی چاہیے. سو وائٹ سپرمزم پہ وہ یقین رکھتا ہے. اگر وہ وائٹ سپرمزم پہ یقین رکھتا ہے، کہ وائٹ سپریرٹی پہ یقین رکھتا ہے، اور وہ سمجھتا ہے کہ جو کرسچینٹی اور وائٹ سپرمزم اور جو کرسچن ایونجلیکلس ہیں، یہ میں ان کا ووٹ لوں اور میں آئیڈینٹی کی پالیٹکس کھیلوں، بلیک، ایشین، وائٹ، کرسچن، مسلم، انڈین، یہ اگر میں ان چیزوں کے بیچ میں کھیلوں تو میں شاید بہتر کھیل سکوں گا. دیکھیں جب ٹرمپ کو گولی لگی تو سب نے کہا کہ بائیڈن تو گیا. بائیڈن تو واقعی اس کے کوئی چانس نہیں تھے، اور اس کے کوئی سچویشن نہیں تھی. اس نے تو بچ نہیں، وہ نہیں تھا، جیت ہی نہیں سکنا تھا. اس نے تو کسی سیما پہ جیت نہیں سکنا تھا. لیکن یہ جو پوزیشن ہے جو ابھی ایمرج ہو رہی ہے، کہ جس میں کیملا ہیرس جو ہے وہ شی از ایمرجنگ ایز اے کراؤڈ پولر. وہ کراؤڈ پولر کے طور پہ ایمرج کر رہی ہے. اور جو ٹرمپ اب یہ کہتا ہے کہ جی وہ صرف اپنے بھارتی ورثے کو یا بھارتی ہیریٹیج کو سپورٹ کرتی ہے. ٹھیک ہے جی. سو یہ چیز جو ہے اس نے بیسیکلی تمام بھارتیوں کو اپنے خلاف کر لی ہے میری ذاتی رائے کے اندر. دیکھیں میری بات سنیں، اس میں پیپل ڈو ناٹ ٹیک دس ویری ان اے گڈ شیپ. لوگ اس کو اچھی وہ نہیں لیتے کہ بھائی آپ جو ہے نا وہ ایسے رہیں یا ویسے رہیں. لوگ اس کو اچھے برے انداز سے لیتے ہیں کہ آپ اگر یہ کہہ دیں کہ جی آپ صرف اپنے بھارتی ورثے کو فروغ دیتی ہیں. بھائی اگر وہ اپنے بھارتی ورثے کو، اگر وہ ہے ہی بھارت کی، یا اس کی ماں اگر انڈین ہے، تو اس میں اس کا کیا قصور ہے؟ اگر اس کی ماں انڈین ہے اور اس کی ماں اگر انڈین بھی تھی تو اس نے کیا کنٹریبیوٹ نہیں کیا امریکہ کے اندر؟ کیا یہ امریکہ کا ڈریم نہیں ہے باقی لوگوں کو ساتھ میں لانا؟ یہ کون سی بات ہے؟ یہ بات کہنا مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ ٹرمپ جو ہے نا وہ ڈر رہے ہیں کہ مجھے اس میں مسئلہ ہو سکتا ہے، جسے وہ کہتے ہیں نا، اور میں جتنا جلدی ہو سکے اس کو آئیڈینٹی پالیٹکس پہ لے آؤں. میں جو وائٹ امریکنز ہیں، جو وائٹ سپرمسٹ ہیں، نسل کی بنیاد پہ جو ووٹ ہے، ریسزم کی بنیاد پہ جو ووٹ ہے، اس کو تھوڑا سا موٹیویٹ کروں، اس کو لے کے چلوں، اور یہ کہوں کہ یہ لوگ غلط ہیں. تو اٹ مینس کہ ٹرمپ جو لائن لے رہا ہے وہ بڑی ہارڈ لائن لے رہا ہے، اور وہ انڈینز کو ناراض کر لے گا. اس کی دیر آر چانسز آف دیٹ. اگر وہ انڈینز کو ناراض کر لیتا ہے تو اس میں پھر ظاہری بات ہے انڈینز اگر ٹلٹ مار جاتے ہیں دوسری طرف، تو it will not just be Indians, it will be a wave that will also push the Arabs, a wave that will also push to every identity which is not white. ہر وہ آئیڈینٹی جو سفید نہیں ہے اس کو یہ ظاہری بات ہے وہ کچھ تو کریں گے، وہ کہیں گے ہاں بھائی کیا کر رہے ہو، کیوں کر رہے ہو ایسے، یہ کیا ہے ایسے. سو یہ چیز یہ جو کوشچن آئی تھنک ایمرج کر گیا ہے، یہ اچھا کوشچن نہیں ہے امریکن پالیٹکس کے لیے. اس کا ہوتا کیا ہے، نقصان ہوتا ہے کہ جتنی بھی ڈیولپنگ ورلڈ ہے اس کو بھی اس میں پھر وہ آ جاتا ہے. اب جتنے بھی لوگ ہیں، جتنے بھی لبرلز ہیں امریکہ کے اندر، وہ سارے کے سارے بول رہے ہیں، مائنورٹیز بولیں گے. پھر جن کے پاس کاغذ نہیں ہیں، وہ اب میں ایسے لوگوں کو امریکہ میں جانتا ہوں، دوز who don't have papers but they are living here, they are paying taxes, they are contributing in American economy. Likely possibility they can if they can't vote for Kamala Harris, they can
गिव डोनेशन टू कैमला हैरिस को दे सकते हैं, वो ऐसे लोगों को पैसे दे सकते हैं कि ट्रम्प को हराओ यार। सो ये चीज़ जो है इंडियंस का को टारगेट करना, मेरा ख्याल है इंडियंस जो हैं अब वो कैमला हैरिस के साथ जाएंगे, और कैमला हैरिस जो है वो उसके चांसेस नज़र आ रहे हैं, और उसको कोई और नहीं होगा। अगर ट्रम्प अपना विक्टिम कार्ड खेलता रहता ना, विक्टिम कार्ड ही खेलता रहे, तो ट्रम्प के लिए वही बहुत है। ट्रम्प अपना विक्टिम कार्ड खेलता रहे, लेकिन मेरा ख्याल है कि जो कंपेन है उसके पास जो स्टैटिस्टिक्स हैं वो इस तरह के हैं कि जिससे वो कंपेन डर गई है, कि भाई कंपेन से मुराद द पीपल हु आर बेसिकली कंपेनिंग फॉर हिम, हिज टीम, ऑल द पीपल हु आर सपोर्टिंग हिम, वो सारे के सारे डर गए हैं भाई अगर ये हमने इसको ना ऐसे किया तो हमारे लिए एक प्रॉब्लम हो सकता है, हमें थोड़ा सा टफ लाइन लेनी पड़ेगी। सो यही वजह है कि ट्रम्प ने उसकी वो जो इंडियन और ब्लैक होने को कहा है कि उसे कहा ये इंडियन भी है, ये ब्लैक भी है, ये खातून भी है, ये लिबरल भी है, ठीक है, तो इसको तो बहुत सारे एडवांटेज मिल रहे हैं। अब देखिए ना कितनी किस्मत है कैमला हैरिस की कि बाइडेन जो है, अब वो बाइडेन साहब का मैं फाइनल स्टेटमेंट सुन रहा था जब उन्होंने स्टेटमेंट दी व्हाइट हाउस में बैठ के कि मैं नई नई नस्ल को देना चाहता हूँ। नई नस्ल को बाइडेन साहब कहाँ देना चाहते थे, वो तो बुढ़े हो गए, वो तो पार्टी ने पैसे देने बंद कर दिए, सपोर्टर्स ने पैसे देने बंद कर दिए बाइडेन को। उसने कहा यार ये इसका तो कोई हाल ही नहीं है, ये तो बोल ही नहीं सकता, इसको तो पता ही नहीं है। इससे पहले उसके बारे में कहा जाता है कभी वो राइट चला जाता है, कभी लेफ्ट चला जाता है, स्टेज से उतरता है, उसको समझ नहीं आती मैंने किधर जाना है, कभी किसी खातून को गले मिलने की कोशिश करता है, कभी किसी खातून को मिल रहा होता है तो क्या कर रहा होता है, उसकी बीवी भाग भाग के आती है, हेलो मैं हूँ यहाँ पे, क्या कर रहे हो तुम, किधर जा रहे हो। तो वो दीज आर बेसिकली थिंग्स, ये वो चीज़ें हैं जो बेसिकली दे दैट टेल्स अस द स्टोरी कि भाई साहब दिस इज़ नॉट समथिंग वेरी नॉर्मल, ये कोई नॉर्मल चीज़ नहीं है, ये ज़ाहिर बात है एक एबनॉर्मल चीज़ है। तो अगर अगर जो बाइडेन को देखें तो जो बाइडेन ने तो कुछ नहीं किया, जो बाइडेन तो मजबूर होकर उसने प्रेसिडेंसी छोड़ी है, और क्योंकि उसको उसको पार्टी उसकी पार्टी जो है उसको सपोर्ट करनी बंद कर दी थी उन्होंने, और उन्होंने कहा यही वो रास्ता है, यही वो तरीका है कि हम ये कह सकते हैं कि पायन सानों किसी तरीके जैसे तैसे भी है हमें यहाँ से बस वो करो निकालो, और इस बंदे को निकालो बाइडेन को, बाइडेन जो है वो हमारी पार्टी को डुबो देगा, सो हमें नए नया ब्लड चाहिए। सो उन्होंने कहा मैं नए खून को दे के जा रहा हूँ, नए ब्लड को दे के जा रहा हूँ। नया ब्लड किसका दिल करता है पावर छोड़ने को, और वो भी कैमला हैरिस जिसको उसने सिर्फ चुने ही वोटों के लिए था। देखिए बाइडेन डिडंट पिक द ट्रम्प, बाइडेन डिडंट पिक द कैमला हैरिस बिकॉज ही लाइक्स हर, या वो बड़ी उसकी कुर्बानी है। उसने कहा एक तो ब्लैक है, ब्लैक भी मेरे वोट देंगे, इंडियन है, इंडियन ओरिजिन भी मुझे वोट देंगे, और फेमिनिस्ट भी मुझे वोट देंगे, ठीक है। ऑन द कंट्री ट्रम्प ने किसको चुना है, वाइट को, क्रिश्चियन इवेंजलिकल्स को, देन जो एक जो जो रेस फैक्टर है उसको उसने चुना है, ठीक है, और उसने हार्ड लाइनर को चुना है, प्रो एक इजराइल फैक्टर भी है उसने उसको भी चुना है, ठीक है। ये बात सही है कि इस वक्त जो इजराइल लॉबी है अमेरिका के अंदर, वो जो डेमोक्रेट्स हैं दे आर नॉट हैप्पी विद इट, इट स्टार्टेड ऑल द वे फ्रॉम बाइडेन के सॉरी ओबामा के दौर से, दे वर नॉट हैप्पी। हो सकता है वो कोई फाइनेंसिंग करनी शुरू कर दें, चीज़ों को मोड़नी शुरू कर दें। ये याद रखिएगा कि 2016 के अंदर जब इलेक्शंस हुए थे तो जो ट्रम्प साहब जो थे उनके ओवरऑल वोट हिलरी क्लिंटन से कम थे, लेकिन वो जो इलेक्टोरल कॉलेज की गेम बनी उसमें आके आई थिंक वो जीत गए थे। सो दैट इज़ अ क्वेश्चन दैट इज़ ऑफ सिग्निफिकेंस, एंड यानी ये सब ममालिक को सब मुल्कों में ये चीज़ें चलती हैं, लेकिन यहाँ पे आके हमें एक चीज़ पता चलती है कि अमेरिका जैसा डेवलप मुल्क एट टाइम्स उन इश्यूज़ पे आके लड़ाई कर सकता है, या उन इश्यूज़ पे इंगेज हो सकता है कि जो कोई बंदा सोच भी नहीं सकता। नोबडी कैन एवर थिंक ऑफ दिस। हम सोच भी नहीं सकते कि अमेरिका भी इसके ऊपर जो है वो जाके तो लड़ पड़ेगा। अमेरिका भी कहेगा नहीं पाया ना, ऐसा तो नहीं, ये वो तो अमेरिका को भी ये करना पड़ जाएगा, ठीक है। ये चीज़ जो है वो हम तो समझते हैं अमेरिका डेवलप्ड है, हम समझते हैं अमेरिका बड़ा जो है ना प्रोग्रेसिव है, लिबरल है, वो सेक्शन ज़रूर मौजूद है, लेकिन एक सेक्शन जो कि जैसे ट्रम्प साहब जिसको सपोर्ट कर रहे हैं, या ट्रम्प जिनकी फेवर लेना चाहता है, ट्रम्प के लिए आपको पता है सिंपैथीज तो बहुत इमर्ज हुई थी ना ये जब उनको गोली लगी है, लेकिन राइट आफ्टर दैट अभी ये जो पॉलिटिक्स करने जा रहे हैं, पॉलिटिक्स ऑफ डिवीजन, पॉलिटिक्स ऑफ रेस, पॉलिटिक्स ऑफ एथनिसिटी, पॉलिटिक्स ऑफ
وہ جسے کہتے ہیں نا بینگ وائٹ اینڈ بلیک، یہ ساری کی ساری جو چیزیں ہیں دے آر گوئنگ ٹو بی دے آر گوئنگ ٹو ڈیوائڈ دا کنٹری مور دین یونائٹ دا کنٹری. اس میں اگر آپ جو امریکہ کی جو فارن سروس ہے یا جو باقی انسٹیٹیوشنز ہیں ان کو اگر آپ دیکھیں تو وہ بڑے پریشان ہوتے ہیں. ان کو آئی ہیپن ٹو میٹ، کبھی کبھی میں سنتا ہوں ان لوگوں کو اور میں دیکھتا ہوں کہ وہ بڑے پریشان ہوتے ہیں جب وہ دیکھتے ہیں کہ کیا کیا جا رہا ہے یا ہمارے ملک کے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے یا ہمارے ملک کے ساتھ کیا ہو سکتا ہے. سو لیٹس سی اس میں کیا نکلتا ہے آئندہ آنے والے دنوں میں. بٹ کالنگ کیملا ہیرس ایز اے جسے آپ کہیں گے کہ کیا آپ بلیک ہیں یا کیا آپ انڈین ہیں، میرا خیال ہے دس از ناٹ اے پریزیڈینشیل اسٹیٹمنٹ، دس از ناٹ اے اسٹیٹمنٹ وچ شیل کم فرام اس کی وجہ سے. ٹھیک ہے جی. اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے ٹرمپ صاحب نے نکی ہیلی کو بھی جو ہے نا وہ ٹارگٹ کیا ہوا. اس نے کہا کہ نکی ہیلی جو ہے اس کے پیرنٹ سٹیزن جو تھے وہ امریکی نہیں ہیں. ٹھیک ہے جی. یہ جو چیز ہے یہ تو کوئی چیز نہ ہوئی. آپ کے دیکھیں امریکہ کی جو بیوٹی ہے نا دیٹ از ان ڈائیورسٹی. امریکہ کی بیوٹی جو ہے وہ وائٹ سپرمزم میں نہیں ہے. یہ جو ریسزم ہے، یہ جو بہت سارے ہم دیکھتے ہیں بہت سارے ویسٹرن ورلڈ میں آ رہی ہے، یہ جو ہمیں تو کتابوں میں ہم نے تو اور پڑھا تھا ان کے بارے میں، لیکن آہستہ آہستہ چیزیں بدلتی جا رہی ہیں. جیسے جیسے نان یورپین نان ویسٹرن کنٹریز ویسٹ میں جا رہے ہیں، وہاں جا کے کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں، وہاں جا کے الیکشنز لڑ رہے ہیں، اکانومی میں سپورٹ کر رہے ہیں، بزنس کر رہے ہیں، انگیج کر رہے ہیں، تو وہ جو وائٹ ہے وہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ ہم تو نہیں. کیونکہ وائٹ کا پرابلم یہ ہے کہ وائٹ ہفتے میں 5 دن کام کرتا ہے اور 8 گھنٹے بڑی مشکل سے کام کرتا ہے. یہ ہمارے لوگ جو ہیں جو سارے یہ ہفتے میں 7 دن کام کرتے ہیں اور 18 گھنٹے کام کرتے ہیں. بڑی کچھ جلدی بھی ہو تو 12 گھنٹے کریں گے، 10 گھنٹے کریں گے، اور پورے 7 دن کرتے ہیں. چھٹی تو ان کو پتہ نہیں ہوتی کیا ہے. یہ چیزیں جو ہے نا، یہ جب وہ پھر باقیوں سے وہ آگے نکل جاتے ہیں، جب وہ آگے نکلتے ہیں تو ادھر لوکل جو ہے ان کو بڑی تکلیف ہوتی ہے، پریشانی ہوتی ہے کہ یہ تو ہمارے بعد میں آئے تھے، یہ تو ہمارے ملازم تھے، یہ تو ہمارے ایسے تھے. لیکن بھائی ان کا ورک بھی تو دیکھیں نا، وہ 40 آورز اے ویک تو کام نہیں کرتے ہیں. وہ تو کام کرتے ہیں 80 آورز اے ویک جا کے، اس سے بھی زیادہ وہ کرتے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہے نا، بٹ لیٹس سی کہ انڈین ووٹر کدھر جاتا ہے. انڈین ووٹر کی جو ٹلٹ ہے وہ تھوڑا سا بدلے گا ان مائی انڈرسٹینڈنگ.